कारोबार में बरकत और कामयाबी का असरदार वजीफा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज भाइयों और बहनों, आज मैं आप सबके लिए एक नहीं दो नहीं बल्कि तीन बहुत ही खास और पावरफुल वजीफा लेकर आया हूं, जो उन तमाम लोगों के लिए है जो अपने कारोबार में बरकत और तरक्की चाहते हैं, जिनका बिजनेस मंदा चल रहा है, कस्टमर नहीं आ रहे, नुकसान हो रहा है या कारोबार में किसी भी तरह की रुकावट आ रही है। अगर आप भी इन परेशानियों से गुजर रहे हैं तो इंशा अल्लाह यह वजीफा आपकी सारी मुश्किलों को दूर कर देगा और कारोबार में बेपनाह बरकत होगी। कारोबार में बरकत क्यों नहीं होती? अक्सर लोग शिकायत करते हैं कि उनका बिजनेस सही नहीं चल रहा, हर तरफ नुकसान ही नुकसान हो रहा है, या जो कमाई होती है वह टिकती नहीं। इसके पीछे कई वजहें हो सकती हैं। अल्लाह की तरफ से आजमाइश, रिज्क में तंगी और बेरोजगारी की मुश्किलात, नजर एबद या किसी की बुरी नजर, जादू टोना या कारोबार की बंदिश, गलत तरीके से कारोबार चलाना, हराम आमदनी या धोखाधड़ी आदि। नमाज और तौबा इस्तिगफार से दूर रहना। लेकिन घबराने की जरूरत नहीं, अल्लाह पाक हर मुश्किल को आसान करने वाला है। अगर आप सच्चे दिल से यह वजीफा करेंगे तो इंशा अल्लाह आपकी दुकान, कारोबार या बिजनेस में इतनी बरकत होगी कि आपके पास संभालने का भी वक्त नहीं होगा। अब मैं आपको वह खास वजीफा बताने वाला हूं जिसका आपको इंतजार था। यह वजीफा कारोबार में बरकत और बेशुमार तरक्की के लिए बहुत ही कारगर और असरदार है। इसे करने से अल्लाह ताला आपके लिए कारोबार में बेपनाह बरकत और हलाल कमाई के दरवाजे खोल देगा। वजीफे को करने का तरीका: सबसे पहले वुजू कर लें और अपने कारोबार की जगह, दुकान, ऑफिस या फैक्ट्री में पाक साफ माहौल रखें। हर रोज फजर की नमाज के बाद 3 बार दरूद इब्राहिमी पढ़ें। अब यह आयत 500 बार पढ़ें। हादा मिन फदली रब्बी लियब्लुवनी आशकुरु अम अकफर। यह मेरे रब का फजल है ताकि वह मुझे आजमा ले कि मैं शुक्र अदा करता हूं या नाशुक्री करता हूं। सूरह अन-नम्ल आयत नंबर 40। इसके बाद या गनियू या मुगनी 700 बार पढ़ें। अब अल्लाह से सच्चे दिल से कारोबार में बरकत, हलाल कमाई और तरक्की के लिए दुआ करें। आखिर में 3 बार फिर दरूद इब्राहिमी पढ़ें। इस वजीफे को लगातार 21 दिन तक करें और फिर हर जुमेरात को 1 बार पढ़कर आदत बना लें। वजीफे के असरात, फायदे: दुकान या कारोबार में तेजी आ जाएगी और कस्टमर बढ़ेंगे। अगर किसी ने कारोबार पर बंदिश या जादू किया होगा तो उसका असर खत्म हो जाएगा। कर्ज से निजात मिलेगी और आमदनी बढ़ेगी। बेरोजगारी और नुकसान दूर होगा और कारोबार में नई राहें खुलेंगी। अल्लाह ताला आपके कारोबार में बेपनाह बरकत अता फरमाएगा। खास ताकीद, जरूरी हिदायतें: यह वजीफा नमाज और तौबा इस्तिगफार के साथ करें। हराम कमाई और गुनाहों से बचें ताकि वजीफे का असर जल्दी हो। अल्लाह पर पूरा यकीन रखें और किसी भी हाल में मायूस न हो। अगर हो सके तो गरीबों को सदका दें, इससे कारोबार में और ज्यादा बरकत होगी। मेरे प्यारे अजीज भाइयों और बहनों, अब मैं आपको वह खास और पावरफुल वजीफा बताने वाला हूं। अगर आप तंगदस्ती, गरीबी और कर्ज से परेशान हैं, हर तरफ मायूसी और तंगहाली ने घेर रखा है, तो घबराने की कोई जरूरत नहीं। आज मैं आपके लिए एक ऐसा पावरफुल और असरदार वजीफा लेकर आया हूं जो आपको गरीबी से निकालकर दौलतमंद बना सकता है, आपके रिज्क में बरकत ला सकता है और आपके लिए हलाल कमाई के बेपनाह दरवाजे खोल सकता है। यह वजीफा उन लोगों के लिए है जो हमेशा तंगहाली और गरीबी में रहते हैं, जिन्हें रोजगार और कारोबार में नुकसान हो रहा है, जो कर्ज के बोझ तले दबे हुए हैं, जिनकी आमदनी बहुत कम है और खर्चा ज्यादा है, जो अपने लिए एक बेहतर और मालदार जिंदगी चाहते हैं। अगर आप सच्चे दिल से यह वजीफा करेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपके रिज्क में ऐसी बरकत देगा कि गरीबी हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी और आप माला माल हो जाएंगे। क्यों आती है गरीबी? गरीबी और तंगदस्ती की कई वजहें हो सकती हैं। गुनाहों की कसरत और अल्लाह की नाफरमानी, रिज्क की नाशुक्री और सदका खैरात न करना, नजर एबद, जादू टोना या किसी की बुरी नजर, किसी का हक मारना या हराम कमाई खाना, नमाज और दुआओं से दूरी। लेकिन अल्लाह ताला बहुत रहम करने वाला है। अगर हम तौबा करें और सच्चे दिल से अल्लाह को पुकारें तो वह हमारी हर मुश्किल को दूर कर सकता है और हमारे रिज्क को बेशुमार बढ़ा सकता है। अब मैं आपको वह खास वजीफा बताने वाला हूं जिसका आपको इंतजार था। यह वजीफा बहुत ही असरदार और आजमाया हुआ है। इसे करने से गरीबी से निजात मिलेगी, दौलतमंद बनने के रास्ते खुलेंगे और हलाल आमदनी में बरकत होगी। वजीफे को करने का तरीका: हर रोज फजर की नमाज के बाद 3 बार दरूद इब्राहिमी पढ़ें। अब यह आयत 700 बार पढ़ें। वमन यत्तकिल्लाह यजअल लहु मखरजन व यरज़ुक़हु मिन हैथु ला यहतसिब।
اور جو کوئی اللہ سے ڈرتا ہے اللہ اس کے لیے راستہ نکال دیتا ہے اور اسے وہاں سے رزق کر دیتا ہے جہاں سے اسے گمان بھی نہیں ہوتا۔ سورہ الطلاق آیت نمبر 2 سے 3۔ اس کے بعد یا واسیو یا رجاکو 500 بار پڑھیں۔ اب اللہ سے سچے دل سے غریبی سے نجات اور حلال دولت کے لیے دعا کریں۔ آخر میں 3 بار پھر درود ابراہیمی پڑھیں۔ اس وظیفے کو لگاتار 21 دن تک کریں، پھر ہر جمعرات کو ایک بار پڑھ کر اسے اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں۔ وظیفے کے اثرات، فائدے: رزق میں بے پناہ برکت ہوگی اور غریبی ختم ہو جائے گی۔ روزگار اور کاروبار کے نئے راستے کھلیں گے۔ اگر کسی نے رزق پر بندش یا جادو کیا ہوگا تو وہ ٹوٹ جائے گا۔ قرض سے نجات ملے گی اور آمدنی بڑھے گی۔ اللہ تعالیٰ آپ کو مالا مال کر دے گا اور ہر مشکل دور ہو جائے گی۔ خاص تاکید، ضروری ہدایتیں: نماز کی پابندی کریں اور اللہ پر پورا یقین رکھیں۔ حرام کمائی اور گناہوں سے بچیں۔ اگر ہو سکے تو غریبوں اور یتیموں کو صدقہ دیں۔ ہر وقت اللہ کا شکر ادا کریں اور ناشکری سے بچیں۔ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، اب میں آپ کو تیسرا وظیفہ بتانے والا ہوں۔ میں آپ سب کے لیے ایک ایسا پاورفل اور اثردار وظیفہ لے کر آیا ہوں جو ان تمام لوگوں کے لیے ہے جو قرض کے بوجھ تلے دبے ہوئے ہیں، جن کی آمدنی کم ہے لیکن قرض بڑھتا ہی جا رہا ہے، جن کی تنخواہ پوری نہیں پڑتی اور ہر مہینے قرض اتارنے میں مشکل ہوتی ہے۔ اگر آپ بھی اس پریشانی سے جوجھ رہے ہیں تو گھبرائیے مت، اللہ تعالیٰ ہر مشکل کا حل فرمانے والا ہے، اور اگر آپ یہ وظیفہ پوری شدت اور یقین کے ساتھ کریں گے تو انشاءاللہ آپ کا قرض جلد ہی اتر جائے گا اور اللہ آپ کے رزق میں بے پناہ برکت عطا فرمائے گا۔ قرض بڑھنے کی وجہیں: کئی بار ہم خود سمجھ نہیں پاتے کہ آخر قرض بڑھتا کیوں جا رہا ہے۔ اس کی کچھ عام وجہیں ہو سکتی ہیں: بنا سوچے سمجھے خرچ کرنا، حرام آمدنی یا غلط طریقوں سے پیسہ کمانا، نظر بد یا کسی کی بری نظر، جادو یا ٹونا جو رزق میں رکاوٹ ڈالتا ہے، اللہ کا شکر ادا نہ کرنا اور نماز میں کوتاہی۔ لیکن گھبرانے کی ضرورت نہیں، کیونکہ اللہ کے کرم سے ہر پریشانی کا حل ممکن ہے۔ اگر آپ سچے دل سے یہ وظیفہ کریں گے تو انشاءاللہ جلد ہی آپ کا قرض اتر جائے گا اور برکت آپ کے گھر کا مہمان بن جائے گی۔ اب میں آپ کو وہ خاص وظیفہ بتانے والا ہوں جس کا آپ کو انتظار تھا۔ وظیفے کو کرنے کا طریقہ: سب سے پہلے وضو کر لیں اور پاک صاف جگہ پر بیٹھ جائیں۔ 3 بار درود ابراہیمی پڑھیں۔ اب یا گنیوں یا مغنیوں کو 1000 بار پڑھیں۔ اس کے بعد یہ آیت 700 بار پڑھیں۔ ربی انی لیما انجلتا الی من خیر فقیر، اے میرے رب، میں اس بھلائی کا سخت محتاج ہوں جو تم میری طرف بھیجے۔ اب اللہ سے رو رو کر اپنے قرض سے نجات پانے کی دعا کریں۔ آخر میں 3 بار پھر درود ابراہیمی پڑھیں۔ اس وظیفے کو لگاتار 21 دن تک کریں۔ وظیفے کے اثرات، فائدے: انشاءاللہ قرض جلدی اتر جائے گا۔ اگر کسی نے جادو یا ٹونا کیا ہوگا تو وہ بھی ختم ہو جائے گا۔ اللہ آپ کے رزق میں بے پناہ برکت عطا کرے گا۔ آمدنی میں اضافہ ہوگا اور کاروبار میں برکت ہوگی۔ دل کو سکون ملے گا اور مایوسی ختم ہوگی۔ خاص تاکید، ضروری ہدایتیں: یہ وظیفہ ہر فرض نماز کے بعد بھی کیا جا سکتا ہے۔ حرام آمدنی سے بچیں اور حلال روزی کمانے کی کوشش کریں۔ اللہ پر پورا یقین رکھیں اور کسی بھی حال میں مایوس نہ ہوں۔ روزانہ سورہ واقعہ اور سورہ طٰہٰ کی تلاوت کریں، اس سے رزق میں برکت ہوگی۔ قرض چکانے کی سچی نیت رکھیں اور کوشش کریں کہ غیر ضروری خرچوں سے بچیں۔ اگر آپ کو کوئی خاص وظیفہ یا عمل چاہیے یا کسی مسئلے میں کوئی مدد چاہیے تو آپ کمنٹ میں ضرور بتائیں، انشاءاللہ آپ کی پوری مدد کی جائے گی۔ اب اپنے دوست محمد غفران کو دیں گے اجازت، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر ملیں گے۔ تب تک کے لیے خدا حافظ، فی امان اللہ۔